Hey guys, it's Anand, it's Christine. Welcome back to Sidhu. मुझे लगा सब तू बोल रही है. Welcome back to Sidhu Vlogs. So guys, आज हम react करने वाले हैं नादिर अली के podcast पे जो कि है with इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा. वीडियो बहुत लंबी है ये, तो हम लोग इसको पार्ट्स में करेंगे. एंड आज हम रिएक्ट करेंगे इसके पहले पार्ट पे. आपको ये वीडियो कैसी लगती है, डू लेट अस नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो. फिर जल्द ही हम पार्ट टू पे रिएक्ट करेंगे. तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे तो ये रहे हमारे दो इंस्टाग्राम हैंड्स, प्लीज डू फॉलो अस. आई एम रियली एक्साइटेड फॉर दिस पॉडकास्ट क्योंकि तूने शायद नहीं सुना, मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को बहुत सुना है. एंड आई एम जस्ट इंट्रीग्ड बाय द वे ही टॉक्स. तो बहुत बड़ी बड़ी छोटी छोटी ऐसी चीज़ें जिनको हम बड़ा नहीं समझते, उनको मिरेकल्स नहीं समझते, जो हमारे आसपास चल रहे होते हैं उनको बहुत ना माइन्यूटली समझाते हैं. बहुत सही लगता है बेसिकली मुझे वो. सो गाइस, लेट्स क्विकली रिएक्ट ऑन इट. आपकी जन्नत, आई एम रेडी, लेट्स गो. अगर औरत बदला मार दो अपने ससुर सास को भी गालियाँ देना है, उसको तलाक देना वाजिब है? मोहम्मद, इस तरह के जो लोग हैं वो आपको वन साइडेड पिक्चर बताते हैं. वो जो सास और ससुर उस बीवी के माँ बाप के बारे में जो कुछ मुगलजात बकते हैं उसका फीडबैक जब आपको मिले तो आपको पता चलेगा कि जवाब उसी का दिया जा रहा है. अच्छा, दज्जाल निकलेगा, एक रिवायत मिलती है हजरत तमीमदारी की. कौन सा ऐसा जजीरा है जो कि दुनिया से गायब है? साहिल अदीम साहब बोलते हैं कोई पोर्टल खुलेगा. कुरान और सुन्नत के साथ तब आजमाई करना तो इसे जायज नहीं समझता. क्या अली भाई मैयत को पता चलता है? मुझे लगता है वो दिखा रहे हैं. मिलने कौन है? अगर को कहते हैं सुनते हैं तो भाई, अगर उसने मेरी डायरेक्ट सुनी है ना, फिर मेरा भी हक है कि उसकी भी कब्र से बाहर निकले. तो वो कभी भी निकली भी किसी ने सुनी तो भाई हमारी भी डायरेक्ट नहीं जाती, अल्लाह ताला पहुंचाता है उन तक. बस ये अकीदा है. मरहूम वालिदैन अगर परेशान दिखे भाई वालिदैन, तो ये ख्वाब के मामलात कितने फीसद हकीकत होते हैं? अगर इस तरह का ख्वाब कोई देखता है सबसे पहले अपने माँ बाप के लिए मगफिरत की दुआ करे, उसके बाद उनकी तरफ से सदका और खैरात करे. एक मुसलमान चर्च या मंदिर जा सकता है? गैर मुस्लिमों की इबादत गाह है, वहाँ पे आप जा सकते हैं. क़यामत की निशानियों पे मैं कुछ सवालात करना चाहता हूँ. अभी तक कौन कौन सी निशानियाँ हैं जो पूरी हो चुकी हैं? पाकिस्तान में तो सारी हो चुकी हैं, यूरोप अमेरिका बहुत खुशहाल. और अगली बात आपको बताऊँ बड़ी खतरनाक. अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ नादिर अली. इल्मी दलाइल से देते हैं बेहतरीन जवाब. बहुत ही कमाल के आदमी हैं आप, इंजीनियर. अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू. वला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. वेलकम अगेन जी. नादिर भाई, आपको हमारी एकेडमी दूसरी दफा जी. अच्छा, ये खुतबा जो आप देते हैं, ये आपने ट्रेंड, एक हर किसी का अलग है आपका, इसका मतलब क्या है? ये जो मैंने पढ़ा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों के अंदर हदीस मौजूद है. सहाबा इकराम अली रिज़वान कहते हैं कि हम एक सफ़र में थे और अपने अपने अकीदे के इजहार के लिए कोई बुलंद आवाज़ से अल्लाह अकबर पढ़ रहा था, कोई सुबहान अल्लाह पढ़ रहा था, कोई अल्हम्दुलिल्लाह. तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इतनी ऊँची आवाज़ में ना पढ़ो, तुम किसी बहरे और गायब को नहीं सुना रहे, तुम उसका जिक्र कर रहे हो जो तुम्हारी सवारी की गर्दन से भी ज्यादा तुम्हारे. सही बातें हैं. और फिर आपने इस्लाम में फरमाया, क्या मैं तुम्हें जन्नत के खजानों में से एक खजाना ना दूं जो मेरे रब ने मुझे दिया है? वो है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. नहीं है ताकत नेकियां करने की और ना हिम्मत है गुनाहों से बचने की, मगर उसकी तौफीक से. यानी आप सरेंडर कर देते हैं कि ऐ अल्लाह तेरी तौफीक, ये इसमें आज़म है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. इसमें अल्लाह का जिक्र भी है, अल्लाह के सामने आजजी का इजहार भी है, अल्लाह की तारीफ भी है. और दूसरे नंबर पे मैं साथ पढ़ता हूँ, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद, दुरूद शरीफ. क्योंकि जामिया तिर्मिज़ी में हदीस है, जो शख्स अल्लाह की हम्द और दुरूद शरीफ के जरिए अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होता है ना, अल्लाह ताला उसे महरूम नहीं करता. इसलिए कह रही हूँ कि तुझे अच्छा लग रहा है सुन के. अच्छा अली भाई, अगर औरत बदज़मान हो, मतलब अपने ससुर सास को भी गालियाँ देना, ऐसे माहौल मिलते हैं मियाँ की गैर मौजूदगी में और मियाँ इग्नोर भी करते हैं, ये वाला तो एक्सट्रीम रन मुरीदी है ना, और बहुत ज़्यादा बद अखलाक हो, आवाज़ें भी बाहर तक आएँ चीखने चिल्लाने की, उनको उसको तलाक देना वाजिब है? नहीं, क्यों तलाक देना है भाई? नहीं आ रही समझ. हाँ जी, मैं आपको ये बताऊँ कि उमूमन इस तरह के जो लोग हैं वो आपको वन साइडेड पिक्चर बताते हैं. वो जो सास और ससुर
اس بیوی کے ماں باپ کے بارے میں جو کچھ مغالظات بکتے ہیں اس کا فیڈ بیک جب آپ کو ملے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جواب اسی کا دیا جا رہا ہے. اور اگر وہ صحیح ہے ایسی سچویشن میں کہ جہاں پہ ون سائیڈڈ غلطی بات ہو, ایسی بھی ہے کیونکہ دونوں طرف ہے, علی بھائی دونوں طرف ہے, لیکن میں اس بات کو کلیئر کروں, پڑھے لکھے بھی, جی جی میں آپ کو بتاتا ہوں, پڑھے لکھے بھی طوفان بدتمیزی جو ڈگری سمجھ کے وہ ان پڑھ ان پڑھ جاہل بولتے ہیں کہ تمہیں کیا پتا جو ہمیں پتا ہے. جی جی میں آپ کو پہلے بتاؤں, میں چونکہ اس معاشرے کا حصہ ہوں میرے پاس فیڈ بیک آتی ہے اس حوالے سے. 80% سے زیادہ کیسز وہی ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ ابتدا جو ہے نا اس ساس اور سسر کی طرف سے ہوتی ہے کہ وہ لوگ اس کو زبانی کلامی تو بیٹی کہتے ہیں لیکن بیٹیوں والا درجہ نہیں دیتے. ٹھیک ہے, یہ تو ایک پوائنٹ آ گیا. جی جی نہیں میں یہ پوری بات مکمل کروں گا, یہ پوری ڈاکٹرین ہے. دوسری بات, وہی ساس اور سسر جب ان کی اپنی جوان بیٹی 10-11 بجے سو کے اٹھتی ہے نا تو وہ اپنے محلے کی عورتوں کو نہیں بتاتے کہ 10 بجے تک سوئی رہتی ہے, لیکن اپنی بہو کی یہ برائی ساری عورتوں کے ساتھ وہ کرتے ہیں. ڈبل سٹینڈرڈ, چونکہ انہوں نے بیٹی مانا نہیں ہے, ایک کمپیٹیٹر مانا ہے, تو بھائی تیار رہے پھر کمپیٹیشن. قرآن میں ہے کہ برائی کا بدلہ اتنے ہی لیول کی برائی ہے, ہاں اگر تم معاف کر دو تو تمہارا اجر تمہارے رب کے حضور پکا ہو جائے گا, سورہ شورا میں آیا. اچھا یہ میں پہلو میں اب میرا سوال ہی میں ادھر آ رہا ہوں سر, کیونکہ آپ نے سوال کیا نا تو میں تو ایک طرف کا وکیل تو نہیں بنوں گا, میں نے تو دونوں طرف کی بات کر لی. اچھا برائی کا بدلہ اس کے لیول کی برائی ہے, معاف کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ اجر دے گا. اب یہ جو آپ کیس بتا رہے ہیں ایکسٹرا آرڈنری قسم کا, کہ جہاں پر ساس سسر تو بڑا اچھا رویہ رکھے ہوئے لیکن کمزور ہیں بیچارے, جی جی اس بیوی کو کسی پاگل کتے نے کاٹ لیا ہے کہ بغیر کسی وجہ کے وہ گالیاں نکال رہی ہے, اول تو اول تو میری اپنی زندگی میں اس طرح کی ایگزامپل رپورٹ, اگر میں آگے بتاتا ہوں سرکار مجھے جواب دیجیے. آپ کا میرا سوال سمجھ, میرا سوال تھا ہی بیسیکلی سوال لگ رہا ہے, یہ والا تو ایک پوائنٹ ہم نے بچپن سے سنا ہے. نا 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 وہ بھی نہیں سنا, والدین والا اور بچپن سے ہم نے یہ سنا ہے کہ ماں باپ کہیں تو بیوی کو طلاق دے دو, بچپن سے آپ لوگوں نے یہ غلط بات سنی جس کا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس وقت صرف ایک بندہ ہے جس نے تھوڑی بہت آواز بلند کی, وہ مولانا طارق جمیل صاحب حافظہ اللہ تعالی, لیکن انہوں نے بھی علمی دلائل کے ساتھ بات نہیں رکھی, اپنا پوائنٹ آف ویو رکھا ہے. لیکن میں قرآن و سنت کی روشنی میں یہ ساری چیزیں ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار ہوں کہ یہ جو آپ کو دین بتایا گیا نا جس میں آپ کو ماں باپ ایک منی گاڈ بنا کے پیش کیے گئے اور بیوی کو ایک ولر بنا کے پیش کیا گیا, حالانکہ اسلام میں ساس سسر کا رشتہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. کوئی ایک آیت کوئی ایک حدیث بتائیں جس میں ساس سسر کے حوالے سے کوئی چیز موجود ہو, ہمیشہ ماں باپ کا آیا ہے. اب اگلی بات, سیپریٹ آپ نے اپنی بیوی سے اپنے ماں باپ کی اتنی ہی خدمت کروانی ہے جتنی خدمت آپ کی بیوی اپنے ماں باپ کی آپ سے کرواتی ہے. یہ تھا کہ بچے یہ ریلیشن شپ ہے, جیسے شادی ہوتی تھی اللہ کے خیمہ لگ جاتا تھا, وہ اپنی فیملی کو لے کے الگ ہو جاتا تھا, وہ جو خاوند ہے وہ آ کے ماں باپ کی خدمت کرے گا, یہ اس کے اوپر فرض ہے, اس کی بیوی کے اوپر فرض نہیں. وہ علیحدہ سے رہے, اس کا سولوشن میں آپ بتا رہا ہوں, گالی گلوچ کا طلاق نہیں حل, طلاق یہ ہے کہ اپنی بیوی کو لو سائڈ پہ ہو جاؤ, اپنے ماں باپ کی خدمت تم کرو اور اپنے گھر کو بالکل بیوٹیفل, کتنی پرابلم سالو ہو جائے. اور اگلی بات آپ کو بتاؤں بڑی خطرناک, لیکن وہ ایک دل میں تو بات آئے گی علی بھائی کہ میرے جی میں بتاتا ہوں آپ کو, میں تو ایٹ لیسٹ گالیاں نہیں دیتا, میں تو برا بھلا نہیں کہتا, اور وہ میرے ماں باپ کے ساتھ اس طریقے کا رویہ رکھتی ہے, دل میں تو آتا ہے کچھ لوگوں کے نہیں آتا. ہاں بات یہ ہے کہ اگر وہ کر رہی ہے نا, یہ ایک وجہ نہیں جس کے اوپر طلاق دے. مجھے بتائیے کیا کسی بیوی نے آج تک خاوند سے خلا لیا اس بات کے اوپر کہ تو میرے ماں باپ کو گالیاں نکالتا ہے, مجھے جہیز نہ ملنے کے اوپر تانے دیتا ہے؟ اس وہ جاتی بھی ہے نا اپنے ماں باپ کے پاس تو اسے تسلی دی جاتی ہے کہ بیٹا یہ صبر سارا عورتوں کے لیے ہے, مرد کا صبر نہیں کرتا. اچھا اور اگلی بات سنیں, وہ بیویاں جو پوری زندگی ساس سسر کی خدمت کرتی ہیں نا ہمیشہ گالیاں کھاتی ہیں الا ماشاء اللہ, اور وہ بیویاں جو اپنے خامدوں کو لے کر سائڈ پہ ہو جاتی ہیں وہ ساس سسر بھی خوش رہتے ہیں ان سے, کیونکہ ان کے ساتھ انٹریکشن نہیں ہوتا, کوئی چیز ٹیک نہیں لگی ہوتی. یہ پریکٹیکل جو آپ کیس بتا رہے ہیں نا یہ کوئی ایک ایکسٹرا آرڈنری کیس ہے. ایک مسلمان چرچ یا مندر جا سکتا ہے اگرچہ اس کا کوئی دوست ہو اور وہ دعوت دے کہ آپ ایک دفعہ آؤ اور دیکھنے کی نیت سے کیا ہو رہا ہے, کیا کرتے ہیں, ان کی ٹریڈیشن کیا ہے,
इसमें तो कोई हर्ज नहीं, मेरी इसके ऊपर वीडियो भी रिकॉर्ड, जब मुफ्ती तारिक मसूद साहब मंदिर गए थे, लोगों ने इतराज़ किया था, तो मेरी वीडियो उसके ऊपर आई थी कि मंदिर में जो एक्टिविटीज़ हो रही है ना, उसके ऊपर आप कोई रिजर्वेशन कर सकते हैं कि आपने उसका हिस्सा नहीं बनना। बाकी अगर आप इबरत हासिल करने के लिए, तो कुरान में जगह जगह आया सीरुल फिल अर्द, फिर साथ ये भी आया कि तुम ज़मीन में घूम फिर के देखो, सीरुफिल अर्द के कितने ही जो किले थे वो वीरान हो चुके हैं, कितने ही कुएं थे जो इस वक्त खुश्क हो चुके हैं, इससे तुमने इबरत हासिल करनी है। इसी तरीके से जो गैर मुस्लिमों की इबादत गाहें हैं, वहाँ पे आप जा सकते हैं इबादत करने के लिए, नहीं करने के लिए। उनके तरीके पे, बल्कि वहाँ पे आप नॉलेज के तौर पे, इसमें कोई हर्ज नहीं। आप देखें आया सूफिया खोला ना टर्की वालों ने, तुर्की वालों ने, तो वहाँ पे जुमे की नमाज होती है ना, जीसस क्राइस्ट की जो सामने तस्वीर है ना, उसके आगे वो पर्दा लटकाते हैं और नमाज पढ़ते हैं। बिल्कुल ठीक है, नमाज पढ़ ली, उसके बाद पर्दा उन्होंने हटा दिया। हाँ, नमाज इस हालत में नहीं होगी कि सामने आपकी तस्वीर हो, क्योंकि ज़ाहिर है वो ताज़ीम की नीयत से तस्वीर बनी हुई है, तो वो उन्होंने उसको मैनेज किया। इस तरह के कोई मामला हो ना, वो आप टेलर मेड कर सकते हैं। और मैं मुसलमानों से भी ये कहूँगा स्पेशली इस हवाले से, कि थोड़े आप इतने ज़्यादा कंजर्वेटिव ना बन जाएं। देखें जर्मनी में, यूरोप में, अमेरिका में जब कोविड के दिन थे और सोशल डिस्टेंसिंग की वजह से मुसलमानों के प्रेयर हाल छोटे थे, तो उन्होंने गिरजों के दरवाजे खोले, कई लोगों ने वजू खाने बनवाए, वहाँ पर टॉयलेट्स बनवाए, मिलियंस ऑफ डॉलर लगाए कि मुसलमान जुमे की नमाज अदा करें। आप में भी हौसला होना चाहिए कि अगर कोई क्रिश्चियंस या ज्यूज में से मस्जिद में आना चाहता है तो आप उसे इजाजत दें, कोई मसला नहीं। यार इस क्वेश्चन पे हम ये वीडियो खत्म करते हैं, ज्यादा लंबी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में लेंगे। मुझे बहुत लॉजिकल लगे, मुझे बहुत लोगों को ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं और उसका इतना लॉजिकल और सिंपल आंसर है ये। एंड मैं तो कहती हूँ we need more people like engineer Muhammad Ali Mirza, the way he's talking, itna logically baat kar rahe hain, itni difficult situation ka itna easy solution de diya, beautiful. I mean maine pehli baar suna inko, lekin jo question usne pucha usko question pehle dono sides explain kari hai, ki matlab apni beti ko nahi bolenge, jo bahu aayi hai matlab usko aapne beti nahi mana, bilkul. एंड यूजली लोग क्या करते हैं कि इस्लाम का सहारा लेके ना इस चीज़ को कहते हैं कि नहीं, इस्लाम में बोलते हैं माँ बाप की इज्जत करनी चाहिए, ये करना चाहिए। उन्होंने वो भी बोल दिया कि इस्लाम में ये चीज़ें मेंशन्ड भी नहीं है, और इतने ओपन माइंड से ये बताया है कि मतलब घर बसाना है, दैट इज द प्राइमरी थिंग। मैंने नहीं सोचा था कि he is very modern, he has a lot of knowledge about so many religions. वैसे क्रिश्चियंस और जूज वाली बात भी सही लगी कि जब वहाँ पे जगह कम थी तो पीपल हेल्प, उन्होंने मुस्लिम्स की हेल्प की, तो मुस्लिम्स को भी इतना वैसे तो मैंने देखा है कि मुस्लिम्स थोड़े खुल दिले ही होते हैं और कंजर्वेटिव होना भी नहीं चाहिए, बट ऑब्वियसली कुछ सेक्शन ऐसा होता होगा हर एक। तो मैं तो पार्ट टू के ऊपर रिएक्ट करने के लिए बहुत एक्साइटेड हूं, मुझे भी लेट्स क्विकली रिएक्ट करना है। सो गाइस दिस इज आवर रिएक्शन, वी रियली होप दैट यू लाइक्ड इट, एंड इफ यू डिड दिस वीडियो को लाइक कर दो, सपोर्ट करके कमेंट्स करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो गाइस दिस इज सिद्धू व्लॉग्स साइनिंग ऑफ, वी लव यू गाइस।